شروع کرتا ہوں یشوع مسیح کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے، جس کے آگے ہر ایک گھٹنا جھکے گا، خواہ آسمانیوں کا ہو خواہ زمینیوں کا، خواہ ان کا جو زمین کے نیچے ہیں۔ MCM یونیورسٹی کے تمام سٹوڈنٹس اور مبارک منسٹری کی خدمت میں ساتھ مل کر کام کرنے والے تمام بھائیوں بہنوں کو سلام، شالوم، جے مسیح کی۔ میرے دوستو، آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے مدرز ڈے، یعنی کہ ماؤں کا دن، اور اسے انگلش میں مختلف طرح سے گردانا گیا ہے، جیسے کہ مدرنگ سنڈے۔ تو میں اس کی تھوڑی سی ہسٹری میں جا کر پھر بائبل کی طرف لے کے آتا ہوں۔ یہ ایک لڑکی جس کا نام انا ماریا جاروس تھا، یہ 1 مئی 1864 میں پیدا ہوئی اور یہ 24 نومبر 1948 میں اپنے خداوند میں سو گئی۔ اس کی کل عمر 84 سال ہوئی تھی، اور اس نے 1908 میں مدر ڈے کا آغاز کیا، اور پھر اس بات کو اس حد تک آگے نہ بڑھا سکی۔ اس کی ماں نے بھی اس کا ساتھ دیا، اور اس کی ماں نے اس کے شروع کیے ہوئے اس خیال کو 1858 میں، یعنی 1858 میں 1858 میں انا جائرس کی اس تحریک کو مضبوط کر دیا، اور 1912 میں یہی بات چلتے چلتے چرچز میں آ گئی، اور اتنا سراہا گیا کیونکہ مقصد تھا اس کا، انا ماریا کا، اس کا نام یاد رکھنا چاہیے کیونکہ یہ واقعی یاد رکھنے کے قابل ہے۔ جو اچھے کام کرتا ہے اسے یاد رکھنا چاہیے۔ انا ماریا جاروس، انا ماریا جاروس 18ویں صدی کی بات ہے۔ تو ہوتا کیا تھا چرچز میں، جس خیال سے اس نے شروع کیا، گو اس کی اپنی تو اولاد نہیں تھی، لیکن اس نے اس پر بڑی تحقیق کی، اپنی ماں پر بڑی تحقیق کی کہ ماں کتنے زیادہ دکھ سہتی ہے، ماں کتنی زیادہ مشکلات میں سے گزرتی ہے۔ اور امثال 31ویں باب کی 26ویں آیت میں جب ہم پڑھتے ہیں تو لکھا ہے کہ جو نیکوکار ماں ہے، جو نیکوکار بیوی ہے، جو اچھی ماں ہے، اس کے منہ سے حکمت کی باتیں نکلتی ہیں، اور اس کے بچے اس کو مبارک کہتے ہیں۔ اور خروج کی کتاب اس کے 20ویں باب میں لکھا ہے، 4تھا حکم ہے کہ تو اپنے ماں باپ کی عزت کر۔ اور پھر ہم بائبل میں ڈبکی لگائیں تو 587 سال مسیح سے پہلے، بیفور کرائسٹ، دوسرا سلاطین اس کا 15واں باب اور اس کی آیت اگر آپ پڑھتے ہیں دوسری، تو وہاں پر یکولیا ایک عورت ہے
जो अपने बेटे को इस तरह से तरबियत करती है कि वो कमाल बादशाह बना है। अभी वो बच्चा ही था तो उसका बाप मर गया। आप इस हवाले को पढ़ सकते हैं। मैं इस हवाले में अगर जाऊं तो हमारे पास इतना टाइम नहीं कि मैं हर हवाले को आपके लिए तिलावत करूं। मैंने हवाले बता दिए हैं, आप खुद स्टडी करें। अमसिया भी कहते हैं, अमिसिया भी कहते हैं। तो अमसिया बादशाह जो 16 वर्ष का था, तो उसकी मां ने उसको तरबियत की और वो बादशाही करता रहा और उसने ठीक बादशाही की। कुछ कमी रह गई लेकिन फिर भी दूसरे बादशाहों से ज्यादा अच्छी बादशाही की। अगर कोई अच्छा बेटा होता है तो उसकी बेस उसकी मां है। जैसे हम साल की किताब 31वें बाब की 26वीं आयत में लिखा है कि उसके मुंह से हिकमत की बातें निकलती हैं। तो जब ये मदर संडे तरतीब दिया गया तो फिर ऐसे हुआ कि एक अमेरिकन बादशाह था तो वो प्रेसिडेंट, लेकिन उसको मानते लोग ऐसे ही थे जैसे बादशाह है। वुडवर विल्सन उसका नाम था। उसने 1914 में इस बात के लिए कहा कि क्यों ना हो कि हम हर साल मई के महीने में, जो मई का दूसरा संडे है, उसे मदरिंग संडे मुकर्रर कर दें और उस दिन सिर्फ मां की खूबियां बयान की जाएं। मां की जब खूबियां बयान की जाएंगी, मां का चर्चा होगा, तो जो नई लड़कियां हैं वो बेहतर तरीके से अच्छी मां बन सकती हैं। और जिस मुल्क की मां अच्छी है, जिस खानदान की मां अच्छी है, जिस कौम कबीले की मां अच्छी है, वो एक माशरा अच्छा बन जाता है, वो एक मजहब अच्छा बन जाता है, वो एक सोसाइटी अच्छी बन जाती है। तो इस बात पर इतना ज्यादा जोर दिया गया कि ये आहिस्ता आहिस्ता तमाम चर्चेज ने इसको अडॉप्ट कर लिया। तो इसे मदरिंग संडे कहकर इबादत का इंतजाम किया जाता था, एहतमाम किया जाता था, खाना पीना होता था और फिर बाइबल में से जो अच्छी माएँ हैं उनका जिक्र किया जाता था बार बार। और फिर जो अननोन औरतें थीं, जो नहीं जानती थी कि किस तरह से हम अपने बच्चों की तरबियत कर सकती हैं, उन्हें समझा सकती हैं, वो उस दिन एक दूसरे से सुन सुन के तो बेहतर होती जाती थी और वो एक दूसरे को इनकरेज करती थी कि हाँ, इस औरत की ये खूबियां हैं। चढ़ाया नहीं जाता था कि तू ऐसी है तो फलां ऐसी है, नहीं, बस पेश किया जाता था तो समझने वाले समझ जाते थे। शीशा दिखाया जाता था और जो समझने वाले हैं वो समझ जाते थे। तो ये असल में चर्च का एक बहुत बड़ा रोल है। अना मारिया ने जो ये शुरू किया, एक ऐसी रवायत शुरू की जिसमें आगे एक बच्चों का दिन लोगों ने मुकर्रर कर लिया, एक फादर्स डे मुकर्रर किया गया, एक खामंद डे या पार्टनर डे मुकर्रर किया गया, एक ग्रैंड फादर यानी दादाओं का दिन, नाना भी उसी में आ गया। ग्रैंड पा का मतलब है, ग्रैंड फादर का मतलब है नाना, दादा एक जैसी बात है। और फिर मदर डे। तो ये जो 5 डेज मुकर्रर किए गए हैं, दरअसल इसमें ये एक तरबियत का एक तरीका है। जब फादर डे की बात की गई तो फादर की खूबियां, अच्छे बाप की खूबियां बयान की गई ताकि जो गलत तरीके से चल रहे हैं वो अच्छे बन जाए। और जब
ग्रैंड फादर्स की बात की गई तो बताया गया कि जो दादा हैं या नाना हैं या बुजुर्ग हैं, वो किस तरह से अपने पोतों की, अपने नवासों की कैसे तरबियत कर सकते हैं, किसके दादा ने क्या किया, किसके नाना ने क्या किया। फिर जब खामद डे मुकर्रर किया गया, जिसे हस्बैंड डे कहा जाता है या पार्टनर्स डे कहा जाता है, तो उसमें उनकी खूबियां बयान की गई कि किस तरह से आप अच्छे शौहर साबित हो सकते हैं, अपने जो फराइज हैं, अपनी जो मोहब्बत है, अपनी जो सेक्रीफाइस है, अपनी जो स्ट्रगल है, अपने जो गोल हैं, हाउ यू कैन अचीव फॉर योर फैमिलीज। तो ये बातें कही जाती थी क्योंकि बहुत लोगों को पता नहीं होता कि मैं किस तरह से अपने बच्चों की बेहतर तरबियत कर सकता हूं, उनका फ्यूचर कैसे सेव कर सकता हूं, उनका मुस्तकबिल कैसे बना सकता हूं, उनके लिए एक नमूना कैसे बन सकता हूं, उनके लिए बिजनेस कैसे सेट कर सकता हूं, उनके लिए घर कैसा बना सकता हूं, उनकी एक पहचान कैसे बना सकता हूं, उनका नाम कैसा बना सकता हूं। ये जो बाप थे, ये जो अब्बा थे, ये जो फादर्स थे, उनके लिए बड़ी आसानियां इस दिन बन जाती थी। तो मेरे अजीजों, बहुत सारे लोगों ने एकदम से, जो नेगेटिव लोग हैं, उन्होंने इसको एकदम से तोड़ मरोड़ के जो नेगेटिव चीजें हैं वो निकाली, क्योंकि जो कीड़े निकालने वाले लोग हैं, जो कूड़ा करकट देखते हैं, नालियों के पास रहते हैं, जो फरोलते रहते हैं, जो बात को खंगालते रहते हैं, जो ढूंढते रहते हैं कि कोई ऐसी चीज निकले जो गंदी चीज है, जो नेगेटिव चीज है, तो वो फिर उसको इतना उछालते हैं। उनके टॉपिक्स भी इसी तरह के नेगेटिव होते हैं, उनकी बातें भी नेगेटिव होती हैं। वो खानदानों में अबतरी पैदा करते हैं कि सास को बहू के खिलाफ, बहू को सास के खिलाफ, और बेटी को शौहर के खिलाफ कर दिया, और बेटे को बहू के खिलाफ कर दिया। उनका यही सर्कल रहता है। जो बुरी माएं हैं, बुरी माओं का भी जिक्र है बाइबल में। हर मां अच्छी नहीं होती, एक कुछ सपनी माएं भी होती हैं, खुद बच्चे पैदा करती है, खुद ही खा जाती है। क्योंकि कुछ सांप हैं जो अंडे देते हैं और कुछ सांप हैं जो बच्चे देते हैं। तो वो ऐसी भी हैं जो खुद ही बच्चे पैदा करती हैं और खुद ही उनको खा जाती हैं, खुद ही बच्चे पैदा करती हैं और उनके दिमाग में इस तरह का फतूर पैदा करती हैं कि तेरी दादी ऐसी, तेरी नानी ऐसी, तेरा बाप ऐसा, तेरा चाचू ऐसा, तेरा फलां ऐसा, तेरा फलां ऐसा, तेरा फलां ऐसा। वो ऐसे इतना ज्यादा पॉइजन, इतना ज्यादा जहर अपने ही बच्चों के अंदर भर देती हैं, शौहर के खिलाफ बोलती हैं और अपनी तरफ से बना बना के बातें बयान करती हैं कि बच्चे जो हैं वो बाप के खिलाफ हो जाते हैं, चाचाओं के खिलाफ हो जाते हैं, दादा के खिलाफ हो जाते हैं। और जब खिलाफ हो जाते हैं तो फिर एक वक्त आ जाता है कि उनका वो माहौल बदलता है, तो फिर उनको ज़रूरत पड़ती है उसी बाप की या उसी दादे की या उन्हीं चाचाओं की। तो फिर माँ रोती है कि अब इनका ज़हन नहीं मिलता। तो इसलिए ये बातें जो हैं, ये एक अच्छा कदम था, लेकिन गलत लोगों ने इस तरह से कीड़े निकाले, इस तरह से कहा ये तो बिजनेस डे बन गया है, ये तो गैर अक़वाम की बात है। भाई गैर अक़वाम की बात है तो गैर अक़वाम की दुकानों से आटा लेते हो, गोश्त लेते हो, उनके पेट्रोल पंप से तेल लेते हो, उनके ग्रेड स्टेशन से बिजली लेते हो और दवाइयां लेते हो, उस वक्त तुम्हें कुछ नहीं होता। लेकिन जब ये त्यौहार हैं और उन त्योहारों पर कोई अच्छी बात मिलती है तो उस पे नहीं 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 नहीं, ये तो गैर अक़वाम की बात है।
اور پھر غیر اقوام کا اتنا چرچا کرتے ہیں اور غیر اقوام کی اتنی وہ باتیں، پیگنزم کی باتیں، برے لوگوں کی باتیں اتنی زیادہ ہائی لائٹ کرتے ہیں کہ جو اچھی باتیں ہیں وہ دب جاتی ہیں۔ بھائی آپ دیکھیں، اخروٹ میں جو گری ہے ہم وہ کھاتے ہیں، ہم کبھی اخروٹ نہیں کھاتے ثابت، بادام ثابت نہیں کھاتے، کوئی بھی فروٹ ہے ہم اس طرح سے نہیں لیتے کہ جب تک اس کی گٹھلی الگ نہ ہو جائے، اس کا چھلکا الگ نہ ہو جائے۔ ہمارے جو فائدے کی بات ہے ہمیں وہ لینی ہے۔ مسیح خداوند نے بھی یہ کہا کہ فقیوں، فریسیوں، صدوقیوں کی باتوں پر دھیان نہ دو، جو وہ کہتے ہیں وہ لے لو اور جو وہ کرتے ہیں وہ نہ کرو۔ جو اچھا شخص ہے وہ برائی میں سے بھی اچھائی نکال لیتا ہے، لیکن جو برا شخص ہے وہ اچھائی میں سے بھی برائی ڈھونڈتا رہتا ہے۔ انا ماریا نے ایک اچھا قدم اٹھایا کہ چرچز میں ماؤں کو عزت دی جائے، ماؤں کی سیکریفائس کو یاد کیا جائے، ماؤں کی واہ واہ کی جائے، ان کی عزت کی جائے ایک دن۔ اور کہتے کیا جی ماں کا تو ہر دن ہے۔ بھائی ماں کا ہر دن، آپ ہر دن اس کی خوبیاں ڈسکس نہیں کرتے، ایک دن ایسا ہے جس دن آپ اس کی خوبیاں ڈسکس کرتے ہو، اس کی سیکریفائس ڈسکس کرتے ہو، اس کی قربانیاں ڈسکس کرتے ہو۔ وہ گیلے پر سوتی ہے، وہ بھوکی رہتی ہے، وہ سرگی سویرے اٹھتی ہے، وہ آپ کو پکا کے دیتی ہے، دھو کے دیتی ہے، استری کر کے دیتی ہے۔ کیا اس کی عزت کرنا یا اس کی سیوا کرنا یا اسے پیار کرنا یا یہ کہنا کہ اس کے قدموں میں جنت ہے یا یہ کہنا کہ یہ وہی ماں ہے جس سے نجات دہندہ پیدا ہوا، یہ کہنا کہ یہ وہی ماں ہے جس کے وسیلہ سے مسیح کے جی اٹھنے کی خوشخبری دنیا میں پھیل گئی، یا یہ وہی ماں ہے جو مقدسوں کی، ایمانداروں کی ماں کہلاتی ہے، یا یہ وہی ماں ہے جو چرچز کی ماں کہلاتی ہے، یا یہ وہی ماں ہے جو بہتوں کو اپنے قریب کر لیتی ہے، یہ وہی ماں ہے جو اپنے پروں کے نیچے چھپا لیتی ہے اپنے بچوں کو، یہ وہی ماں ہے جو خود ختم ہو جاتی ہے اور اپنے بچوں کو زندگی دے دیتی ہے، جس کی مثال مرغی کی دی گئی مسیح خداوند نے۔ تو کئی ایسی مثالیں بائبل بھری پڑی ہے، تو اس پر ٹائم لگایا کریں، اس پر دھیان دیا کریں۔ مجھے ایک میرے اسٹوڈنٹ نے کہا کہ جی مجھے آپ فلاں نبی کے بارے میں بتائیں، فلاں مذہب کے بارے میں بتائیں۔ میں نے کہا بھائی مجھ سے پوچھنا ہے تو مسیح کے بارے میں پوچھو، مجھ سے پوچھنا ہے تو بائبل کے بارے میں پوچھو۔ میرا کوئی کام نہیں کہ میں کسی کے مذہب کو ڈسکس کروں، کسی کے نبی کو ڈسکس کروں، کسی کی پیگنزم کو ڈسکس کروں۔ جو ہو گزرا، جو فلیش ہو چکا، جو گندگی کمبوڑ میں چلی گئی، جس نے جو گند کیا، جس نے جو کچھ کیا، جس نے جو الٹی کی، جس نے جو تھوکا، میرا کام نہیں کہ میں اس کو نکال کے کہوں اس نے یہ دیکھو جی یہ تھوک تھا اور اس نے یہ تھوک جو ہے میرے نام لگا دیا۔ بھائی تو گندگی اٹھا کے پھر رہے، ہمارا یہ کام نہیں ہے۔ ہمارا کام ہے صرف اور صرف مسیح کو پیش کرنا۔ ہمارا کوئی کام نہیں کہ ہم لوگوں کے مذہب میں کیڑے نکالتے پھریں، نبیوں کی کمزوریاں نکالتے پھریں۔ اگر ہم دوسرے نبیوں کو مانتے ہیں تو یہ جو ہمارے ارد گرد رہتے ہیں، ہم اگر ان کو مانتے نہیں تو ان کے بارے میں غلط کیوں تعلیم دیں؟ اب قرآن مجید کی آپ بات دیکھ لیں، مسیح کے بارے میں 25 دفعہ ذکر آیا، اس میں گرنتھ میں دیکھیں اس میں مسیح کا ذکر آیا ہے، ویدوں میں دیکھیں تو اس میں مسیح کا ذکر آیا، پر ہمارا کام نہیں کہ ہم ویدوں کی انسلٹ کریں، گرنتھ کی انسلٹ کریں، قرآن مجید کی انسلٹ کریں۔ ہمارا یہ کام نہیں۔ پہلے ان کا پرچار کریں گے سارا، پھر اس میں کیڑے نکالیں گے اور پھر اس کے بعد ہم کہیں گے ہم نہیں مانتے۔ ہم وہی ٹائم بائبل پر کیوں نہیں